जी अस्सलाम अलैकुम। हमने कहा जी सोने से पहले आपको ताज़ा तरीन कश्मीर के इलेक्शन का बता दें। बड़े मैसेज आ रहे थे कि जनाब वकील साहब सानू को दसो ताकि असी आराम नाल सोईए। तो मैं हुण तुहानूं अद्धी रात नूं मैसेज कर रहा तो सूरत हाल तुहाडे सामने रखने। पहली बात तो यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून की अक्सरियत हो रही है, ये आपको बता दें। और दूसरी आपको ख़बर ये बता दें कि अभी तक 4 हलकों का बाकायदा तौर पे अनाउंस कर दिया है जिसमें मुस्लिम लीग नून जीत गई है। 2 हलकों पे पीपल्स पार्टी जीत गई है। ये अभी तक फाइनल 6 सीटों का रिज़ल्ट आया है 13 में से, ठीक है। और 4 मुस्लिम लीग नून जीत गई है, 5 के ऊपर मुस्लिम लीग नून लीड कर रही है। तो कितनी हो गई? 4 ते 5 9, ठीक है। तो बाकी सीटें ऐसे ऐसे हो रही हैं, देखते हैं कि क्या बनता है। देखिए मैं आपको एक बात बता दूं कि अभी तक जो रिपोर्ट आ रही है कि मुस्लिम लीग नून की 9-10 सीटें हैं, 9-10 सीटें हैं, लेकिन ड्राइंग रूम की सियासत का हमें नहीं पता। गिलगित बल्तिस्तान में भी मुस्लिम लीग नून जीत गई थी, आपको याद होगा। 4 आज़ाद बंदे नून लीग में आना चाह रहे थे। जरदारी ने कहा खबरदार, अगर नून लीग में आए तो शहबाज शरीफ तेरा फट्टा थल्लों चुक लांगे। शहबाज ने कहा माफ करो ए लो 4, वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में चले गए। इस तरीके से नून लीग की अक्सरियत वहां नहीं बनी, हालांकि बन गई थी अक्सरियत। इसी तरीके से अब आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून की अक्सरियत हो गई है, लेकिन सर जी मरियम दे चचा नू नवाज जरदारी ने धमकी दी है कि अगर कश्मीर में हमारी हुकूमत ना बनी तो तेरा थल्लो फट्टा चुक लांगे। ये आप जेहन में रख लेना बिल्कुल। ये हम पहले दिन से ही आपको कह रहे हैं। और शहबाज शरीफ साहब में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो कहे चुक नहीं तो चुक ले, क्योंकि इसकी पॉलिसी शुरू से ही ऐसी नरम रही है। हमने कहा था कि मौलाना फजल रहमान साहब को साथ में ला लो। पीपल्स पार्टी खुद वजीर आजम की उम्मीदवार है, नून भी उम्मीदवार है। ये आपको खराब करेंगे। शुरू में जब 24 के इलेक्शन हुए थे ना फरवरी में, हमने कहा था कि आज़ाद उम्मीदवारों को मिलाओ। आप यकीन करें नून लीग अकेली हुकूमत बना सकती थी, लेकिन इस शब्बों ने ना, इस शहबाज ने हमारी बात नहीं मानी और जरदारी की तरफ देखता रहा। जरदारी इसको कहते हैं ना सिट, ये ऐसे बैठ जाता है। जरदारी कहता है स्टैंड, ये ऐसे खड़ा हो जाता है। वो कहता है सिट स्टैंड, सिट स्टैंड। इससे कोई मेरी बात आपको समझ आई है? तो अब ये क्या करेगा? कश्मीर में भी जरदारी का ये मुतालबा है। और जरदारी ने हमारे इधर लाहौर हाई कोर्ट के जो 10 नए जज बने हैं ना, उनका नाम भी रोका हुआ है, जो कभी जिंदगी में नहीं रुका। जरदारी ने कहा जी मैं दस्तखत ही ता करने ने मैनू कश्मीर क्लियर करके दो, क्लियर करके दो। अब पहले आप देख लें, अभी रिजल्ट सुबह तक तब्दील होने का खदशा है, क्योंकि मरियम के चचा अपनी वजारत उज़्मा खराब नहीं करना चाहते, वो नहीं खराब करना चाहते। और वो इसलिए बलूचिस्तान की हुकूमत भी उन्होंने दी है। अब MQM से इन्होंने फिर वादा किया कि जनाब असी तुसी साढ़े हक च बैठ रहे हो तो हम आपको गवर्नर भी दे देंगे। तो ये गवर्नर भी देंगे, ठीक है। पीपल्स पार्टी की कितनी 60 सीटें हैं, 2 गवर्नर। मुस्लिम लीग नून की 126 सीटें हैं और 2 गवर्नर। दूसरा अब मिला है, ये कामरान टसोरी वाला अब मिला है, जो एक वो हमारे मिला है जो। तो बात ये है दोस्तों, टेबल टॉक में शहबाज शरीफ बिल्कुल ऐसे जैसे हम ये नीचे नहीं सर रखते, बिल्कुल ही ऐसे करके बैठा होता है, जो मर्जी लिखवा लो। वो कहता है बस मैं वजीर आजम बन गया हूं ना, मेरी वजीर आजम की कुर्सी को ना छेड़े, बाकी जो मर्जी करो, हम हाजिर हैं जी आपके लिए, ठीक है। तो अब आपको इस वक्त हम बता रहे हैं कि जनाब इस वक्त की सूरत हाल ये है, जब आधी रात को नून लीग
اکثریت میں جا رہی ہے اور ایک دو اوپر نیچے رزلٹ بدلیں گے تو پھر شہباز شریف صاحب جو ہے اس نے کلیئر کٹ ہے، یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہوتا ہے نا، یہ کلیئر کٹ کیس ہے کہ زرداری نے کہا ہے کہ کشمیر میں میری حکومت بننی چاہیے، بس جو مرضی ہو۔ اور آپ دیکھ لینا، میں آپ کو قانونی ٹی وی بتا رہا ہے، پہلے ہی بتا رہا ہے کہ صبح تک کوئی بھی رزلٹ تبدیل ہو سکتا ہے۔ اچھا، یہ ابھی تھوڑا سا مرحلہ ہے، آگے 2 تاریخ کو پھر میرپور ڈویژن کے ہوں گے الیکشن، ٹھیک ہے؟ تو یہ کون سا ڈویژن تھا جو یہ ہوئے ہیں؟ یہ میرپور کے نہ، یہ بھمبر، کوٹلی اور میرپور کے، اور اگلا مظفر آباد کے، ٹھیک ہے؟ اور پھر اگلا بھی 3 ڈویژن ہیں، تو پھر وہ 10 اگست کو ہوں گے۔ فائنل آپ کو بتا رہا ہوں، مریم کے چچا نے آزاد کشمیر کی حکومت پیپلز پارٹی کو اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے دے دی ہے۔ ہوں جو مرضی تسی کہنا ہے کہہ لو جی، ٹھیک ہے؟ آپ کو ہم نے واضح طور پہ بتا دی ہے کہ یہ صورتحال ہے۔ تو میرے خیال ہے چپ کر کے سو جاؤ، کیونکہ ابھی کون سے یہ مکمل رزلٹ ہیں، اس لیے لوگ بھی کم دلچسپی لے رہے ہیں نا کہ جناب کی ہوا ہے تو کی نہیں، تو یہ ہے تو وہ ہے۔ بہرحال فائنل جو یہ رزلٹ بتا رہے ہیں، 6 کا اناؤنسمنٹ ہوا ہے، اس میں سے 4 مسلم لیگ نون جیتی ہے، 2 پیپلز پارٹی جیتی ہے، تو باقی سویرے کیا حالات ہوتے ہیں۔ اور زرداری نے ادھر انگوٹھا رکھا ہوا ہے شہباز شریف کے کہ جناب مینو کشمیر حکومت چاہیے، ٹھیک؟ سمجھ گئے کہ نہیں سمجھے؟ میرے خیال ہے سمجھ ہی گئے ہو۔ تے پوری دنیا جناب علی پیٹرول دی قیمتاں بہت زبردست تھلے آئی ہیں، لیکن انہوں نے یہ اونٹ کے منہ میں زیرہ وہ والی بات یہ کر رہے ہیں۔ کوئی پیٹرولیم کا وزیر، میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ پیٹرولیم کا وزیر نکمہ ہے، یہ بجلی کا وزیر نکمہ ہے۔ یہ 2 وزیروں کا میں نے جو آپ کو پن پوائنٹ کر دیا ہے، یہ نکمے ہیں۔ اس بجلی کے وزیر نے کہا تھا کہ جناب میں ایسا منصوبہ لا رہا ہوں کہ گھر گھر میں بجلی فری ہوگی، آپ برائے نام ہی ہوگی، 300-400 روپے بل ہوگا۔ میں کہا یار پتہ نہیں یہ کیا کر رہے ہیں، تو وہ بجلی اور مہنگی ہوگی، ہو گئی ہے نا۔ اس دفعہ آپ کے بل کتنے آئے جی؟ پچھلی دفعہ میرا بل 64,000 روپے کا آیا ہے، آپ کا کتنا آیا ہے اور اس دفعہ آپ کا کتنا آیا ہے؟ کیونکہ بل آج یا کل آپ کے آ گئے ہوں گے، تو بتائیں پچھلے مہینے سے زیادہ ہے یا تھوڑا ہے، تاکہ ہمیں اندازہ ہو جائے۔ یہ ضرور ہمیں اپنا شیئر کیا کریں، ٹھیک ہے؟ باقی اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔ اللہ حافظ۔ کبھی یہ ایسے فروٹ بھی کھانا چاہیے۔ یہ مکس دیکھیں، یہ میں نے سیب، ناشپاتی اور مینگو یہ مکس کیے ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں، یہ مینگو ہے، یہ سیب ہے، اور یہ ناشپاتی ہے،